अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बानो की नजर और बानो की थी जनाब हर खबर पे गहरी नजर। आज हम आपको बताएंगे कि ईरानी मिसाइल जनाब अमेरिका में है और जो है ना ईरानी पार्लियामेंटेरियन जो है उन्होंने जनाब सुप्रीम लीडर मुज्तबा खामेनी से अनोखी और बिल्कुल अजीब सी फरमाइश कर दी है। और मुज्तबा खामेनी साहब ने जो है ना एक बड़ी ही ज़बरदस्त बात बताई है, यानी कि इंकशाफ किया है अली आयतुल्लाह खामेनी की जो है ना शहादत के बारे में, और जो है ना उनकी बंद मुट्ठी के बारे में कुछ बताया है, वो भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब सुल्तान ऑफ विर्क उसका कारनामा, यकीन जाने दिल हिला देने वाला ये कारनामा है, बल्कि कारनामा तो नहीं कहना चाहिए। और ये जो सुल्तान ऑफ विर्क हैं इनके बारे में आप मेरे ख्याल में जानते होंगे, और नहीं जानते तो हम आज आपको बताएंगे। लेकिन इन तमाम बातों को बताने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना सिर्फ इतना है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि जनाब सुल्तान ऑफ विर्क, ये जो है ना दो भाई हैं वैसे, उस्मान विर्क और सुल्तान ऑफ जो है ना विर्क, इन्होंने जनाब एक कारनामा, बल्कि इसके करतूत कहना चाहिए, क्योंकि ऐसे कारनामे देख के दूसरे भी इस तरह से करने की कोशिश करती हैं। असल में हुआ ये है कि ये टिकटॉकर है और मिलियन में व्यू है इनके जनाब, और मतलब ये काफ़ी सब्सक्राइबर हैं इनके। तो इन्होंने क्या किया, टिकटॉक बनाने की खातिर जनाब दरिया कुन्हार पे चले गए और वहाँ पे जाके इन्होंने गाड़ी जो है ना, वो जो जहाँ पे कीचड़ होती है ना, वहाँ पे इन्होंने अपनी गाड़ी दौड़ाई और टिकटॉक बनाने में मसरूफ थे कि दरिया कुन्हार में तो गया नहीं, आ गई। और फिर क्या हुआ, इनकी गाड़ी जो है ना वो पानी में बह गई। और फिर रेस्को सबसे ज़्यादा जो है तारीफ करने के लायक है कि रेस्को ने फौरन से पहले पहुंचे और उन्हें गाड़ी से 5 बंदे ये सवार थे, वीगो डाला था, ये ब्लैक वीगो डाला, समझ लें कि पाकिस्तान को हिला के रख दिया इसने, तो उन्होंने निकाल लिया। लेकिन देखिए जिस तरह से कश्ती जब आखिरी बंदे को निकाल रहे थे तो वो गाड़ी डूब गई। जब गाड़ी डूबी है तो उसमें साथ वाली चीजें भी डुबोती है, तो शुक्र है खुदा का कि सब बच गए हैं। तो मेरे ख्याल में ये जो वीडियोस बनाते हैं इस किस्म की, मेरे ख्याल में इन्हें देखना ही नहीं चाहिए, इन्हें व्यूज नहीं आने चाहिए ऐसी बातों पे, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो ऐसा ही करने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि हमारे भी इस तरह से व्यूज आएंगे। तो मेरे ख्याल में ये बहुत ही खतरनाक है। सुल्तान ऑफ विर्क को मेरे ख्याल में आइंदा ऐसा किसी एडवेंचर करने से शायद कुछ नसीहत मिल जाए, मुझे ऐसा लगता है। आपको कैसा लगता है बताइएगा जरूर। अब आते हैं कि जनाब जो ईरान है, ईरान में आपको पता है कि आयतुल्लाह अली खामेनी साहब जो उनकी शहादत है उसके बारे में जो है ना कल तकरीबन आखिरी रस्मात अदा की जाएंगी और पाकिस्तानी वज़ीर आज़म भी जाएंगे। और सबसे जो अहम बात यह है कि ईरानी पार्लियामेंट के जो पार्लियामेंटेरियन है उन्होंने जनाब जो सुप्रीम लीडर हैं मुज्तबा खामेनी साहब, उनसे एक अनोखी फरमाइश कर दिया और अजीब ही फरमाइश की है। और वो ये फरमाइश है, उन्होंने कहा है कि जनाब ये तकरीबन 90 पार्लियामेंटेरियन है, उन्होंने खत लिख दिया है मुज्तबा खामेनी साहब को, और उन्होंने कहा है कि जो है ना मुज्तबा खामेनी साहब को कि हमें जो है ना सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनी साहब के जो है ना उनके खून का बदला लेना चाहिए। तो ये अब इजाज़त दे, यानी कि इजाज़त किस चीज़ की, इजाज़त इस चीज़ की कि जो ईरान ने मिसाइल है, ईरान के पास जो मिसाइल टेक्नोलॉजी है उसकी जो रेंज है वो अमेरिका तक नहीं है। और उन्होंने कहा कि अमेरिका तक हमारे मिसाइल पहुंचने चाहिए, यानी कि इनकी रेंज जो है ना वो बढ़ानी चाहिए। और इसी वजह से जनाब उन्होंने इजाज़त तलब की है। अब सवाल ये उठता है कि अगर मुज्तबा खामेनी साहब जो है ना वो इजाज़त दे भी दें तो क्या ईरान जो है ना ये टेक्नोलॉजी बना भी ले तो क्या अमेरिका के पास इनको इंटरसेप्ट करने के लिए नहीं है मौत? क्योंकि हमने देखा है पिछली जंग में कि जब ईरान जो मिसाइल दागता था तो इसराइल के पास जो इंटरसेप्टर हैं वो जनाब उनके पास काफ़ी टाइम होता था, क्योंकि मेरे ख्याल में तकरीबन 13 से 17 मिनट शायद इतना जो है ना टाइम लगता था एक मिसाइल को उधर जाने में, या कुछ टाइम उनको मिल जाता था, और जिसकी वजह से उनके इंटरसेप्टर जो है ना वो जनाब चालू हो जाते थे और जो लोग हैं वो भी बैंकर जो बने हुए हैं उनमें चले जाते थे। और बंकर जाहिर है पूरे इसराइल में बने हुए हैं जनाब। तो ये जो है ना अब अमेरिका से जो पंगा है, या ये तो मुझे लगता है ये सिर्फ खाम ख्याली है और सिर्फ अपनी आवाम को खुश करने के लिए। दूसरी तरफ जो यानी कि नेशनल सिक्योरिटी है, उनके मोहम्मद बाकिर जो है ना अल जिलकदर जो है वो सेक्रेटरी भी हैं गालबन, तो वो बड़े अहम बंदे हैं और उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बात की है। उन्होंने फिर आज वही ही बात कर दी है जो इन 90 पार्लियामेंटेरियन ने की है। उन्होंने पता क्या कहा, उन्होंने कहा है कि जो है ना आयतुल्लाह खामेनी की शहादत का जो है ना उनके खून का बदला लेना हम लेंगे।
اب یہ انہوں نے پیغام بھی جاری کر دیا ہے. ان کے مطابق یہ ہے کہ جناب مناسب وقت پر مناسب کارروائی ہوگی. جس قسم کا نقصان امریکہ اور اسرائیل نے جو ہے نا ہمیں پہنچایا ہے، اس قسم کا نقصان جو ہے ہم بھی انہیں پہنچائیں گے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جناب اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو اور امریکی صدر ٹرمپ صاحب جی میرے خیال میں ان کے پیچھے ہی پڑ جائیں گے، اور ان کا مجھے نہیں لگتا کہ پیچھے چھوڑیں گے، کیونکہ ابھی عوام دیکھیں کہ ان کا جو جنازہ ہونا ہے، جو ان کی تدفین ہونی ہے، تو اس میں کروڑوں لوگوں نے شرکت کرنی ہے، اور ظاہری سی بات ہے ایسی وہاں پہ تقریر ہوگی، اور مجتبیٰ خامنہئی صاحب بھی شاید ہو سکتا ہے اس میں شرکت کریں. تو یہ میرے خیال میں ایک بہت ہی بڑی بات ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جناب ہاں دیکھتے ہیں کہ اب مزید یہ جو معاہدہ امن ہوا ہے، امن کا معاہدہ جو اسلام آباد معاہدہ ہوا ہے، اس کو دھچکا لگتا ہے یا نہیں. ویسے امریکہ نے کہا تو ہے کہ ہماری جو ہے نا بات چیت بڑی مثبت انداز سے آگے بڑھ رہی ہے، اور یہ کہ دوحہ میں جناب پاکستانی وزارت خارجہ نے بھی کہہ دیا ہے کہ یہ جو مذاکرات ہیں وہ ہو چکے ہیں، اور اگلی جو نشست ہوگی وہ جو ہے نا مطلب آخری رسومات جو آیت اللہ علی خامنہئی صاحب تھے شہید، ان کی آخری رسومات کے بعد جو ہے نا ان کی تاریخ کا اعلان کیا جائے گا کہ اگلی نشست جو ہے نا یہ مذاکرات کی وہ کب ہوگی. کیونکہ دیکھیں ایران جو ہے نا اب سالسوں کے ذریعے ہی جو ہے نا یہ مذاکرات ہو رہے ہیں. وٹکوف بھی وہاں ہے، جیریڈ کوشنر جو ٹرمپ کے داماد ہیں وہ بھی وہاں پہ ہیں نا دوحہ میں. تو جو ایرانی وفد ہے پاکستان اور قطر، یہ دونوں سالسوں کے ذریعے ان کی آپس میں بات چیت ہو رہی ہے، اور لگتا یہ ہے کہ یہ صرف ٹائم گین کر رہے ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ٹائم پاس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ امریکہ میں جو ہے نا صدارتی وہ جو مطلب ہوتا ہے 2 سال کے بعد وہ ہونا ہے، اور ایران جو ہے نا ظاہری سی بات ہے ایران چاہتا ہے کہ کس طرح ابنائے ہدمز پہ کنٹرول حاصل کر لے. اب جو عمان ہے اس نے بھی کہہ دیا نا کہ ہم جناب پارٹنرشپ کے لیے تیار ہیں، لیکن اصل میں جو کچھ ایسے ماہرین بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں جناب ان کے پیچھے پاکستان ہے اور پاکستان کی مرضی سے ہو رہا ہے. تو دیکھنا یہ ہے کہ کیا واقعی پاکستان ایسا کیوں کرے گا. تو پاکستان تو بالکل خلوص دل سے ہی یہ کوششیں کر رہا ہے کہ کس طرح اس خطے میں جو ہے نا امن قائم ہو جائے. تو یہ میرے خیال میں چند باتیں ہی ہیں جو ہو رہی ہیں. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ یہ باتیں کیا واقعی سچی ہیں، کیونکہ دیکھیں پروین سوہانے نے بھی بڑی باتیں کی ہیں نا کہ پاکستان اس خطے میں بہت پاورفل، بہت طاقتور تھا ہے، اور میرے خیال میں مزید بن جائے گا. ہاں معاشی طور پہ جو ہے نا سعودی عرب بہت بڑے جو ہے نا میرے خیال میں ہیلپ کر رہا ہے پاکستان کی، اور مجھے لگتا ہے کہ انشاءاللہ اگلے آنے والے چند برسوں میں ہی پاکستان معاشی طور پہ بہت تگڑا ہو جائے گا. اس کے علاوہ ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ لاہور میں جو کہانا میں چھت گری تھی نا، وہ اصل میں جو پہلا بیان آیا ہے اس خاتون کا جو ٹیچر تھی، اس نے کہا کہ جو چھت پہ ظاہر سی بات ہے جو کچے گھر ہوتے ہیں جن میں ٹیئر گارڈر ڈلے ہوتے ہیں، اینٹیں بھی لگی ہوتی ہیں، اس پہ جو ہے نا گارا لگاتے ہیں، مزید مٹی بھوسا اور پانی کا لیپ اس پہ دیتے ہیں نا. تو اس سے یہ ہے کہ چھتیں جو ہے نا وہ جب بارشیں ہوتی ہیں تو وہ نیچے پانی نہیں ٹپکتا چھتوں سے. تو وہ جب کرنے لگے تو ظاہر سی بات ہے ایک طرف ہو سکتا ہے کہ ٹیئر گارڈر میں زنگ لگ گیا، اور زنگ کی وجہ سے آپ کو پتا ہے لوہا بھی خراب ہونے لگ جاتا ہے، تو اس وجہ سے وہ گری ہیں. اب اس کو دیکھیں اس خاتون جو ٹیچر تھی اس کا کوئی قصور نہیں ہے مجھے لگتا ہے، اس لیے کہ دیکھیں اس نے ہاتھ نہیں پھیلایا، اس نے بھیک نہیں مانگی، اس نے محنت کی ہے اور وہ بچوں کو پڑھا رہی تھی. وہ بہت غریب سا علاقہ ہے، پڑھانے والے بھی غریب، پڑھنے والے بھی غریب. بس یہ ایک حادثہ تھا، اور ایسے حادثے سے بچنے کے لیے میرے خیال میں حکومت کو تو ضرور کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. لیکن یہ کہنا کہ نہیں جناب اس پہ مطلب پورا ایک کیمپین ہی چل پڑی ہے. تو یہ جو ہے نا حکومت کو چاہیے کہ جیسے حکومت قرض دے رہی ہے تو ہر کسی کو دینا چاہیے، صرف چند انسانوں کو نہیں دینا چاہیے، چند بندوں تک محدود نہیں رہنا چاہیے یہ قرض. اب دیکھنے ویڈیو میں دکھایا جا رہا ہے کہ وہ کس قدر چھوٹا سا گھر تھا. تو قرض پروگرام جو ہے نا یہ پنجاب حکومت کا وہ بہت اچھا ہے، اس سے لوگ یہ ہے پختہ گھر بھی بنا سکیں گے اور اس قسم کے حادثات سے شاید بچا جا سکے. دوسری طرف لاہور میں ایک آج اور اسکول پہ کی چھت بھی وہ گر گئی ہے، اس میں بھی ایک بچہ جو ہے نا وہ بیچارہ اللہ کو پیارا ہو گیا. تو یہ حادثے ہو رہے ہیں تو حکومت کو میرے خیال میں کچھ نہ کچھ جو ہے نا جو مڈل طبقہ ہے اور جو بالکل غریب لوگ ہیں ان کے لیے یہ قرض اور یہ پلاٹ اور یہ اسکیمیں جو ہے نا اس قسم کی زیادہ سے زیادہ کرنی چاہیے. مجھے ایسا لگتا ہے، آپ کو کیسا لگتا ہے بتائیے، کامنٹ ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.